जिस दिन तुमने अपने बिगड़े हुए कामों में शिकवे की जगह अल्लाह की मसलहतों पर गौर करना शुरू कर दिया, यकीन करो तुम कामयाब हो गए। पता है सब्र की इंतहा क्या है? उस वक्त भी सब्र जब लग रहा हो कि अब कुछ नहीं बचा, सब खत्म हो गया, अब आंखों में और आंसू नहीं बचे, अब दिल में और बर्दाश्त नहीं रही, अब मैं गिर जाऊंगा, मेरे कदम लड़खड़ा रहे हैं। हम सब्र को आसान समझते हैं, सब्र हरगिज आसान नहीं, ये बहुत बड़ी कुर्बानी है। इसीलिए सब्र अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है। वो जिसकी मोहब्बत कभी ना खत्म होने वाली मोहब्बत है। तुम खुद की उलझनों को उसे सौंप दो, फिर उसकी रहमतों के खुद पर दरवाजे खुलते देखो कि जहां जा रहे थे तुम, उस जगह से बेहतर है ये जगह जहां अब हो तुम। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी ही मनपसंद चीज के हाथों बेबस कर देता है। जिस तूफान से तुम अंदर ही अंदर लड़ रहे हो, यकीन करो ये भी थम जाएगा। और जिस तरह तूफान के बाद कोसे कज़ा आती है, वही कोसे कज़ा तुम्हारे दिल में भी इत्मीनान की सूरत में बनकर आएगी। तुम्हें सुकून कल्ब नसीब होगा और तुम्हारी तमाम दुआएं कबूल कर ली जाएंगी। मुतमईन हो जाओ, क्योंकि अब तुम्हें तुम्हारे सब्र का इनाम बहुत जल्द मिलने वाला है। तुम्हारे ये आंसू जो हैं अब खुशियों में तब्दील होने वाले हैं और फयकून से तुम्हारे लिए अर्श से मौज से उतरने वाले हैं। जब तुम सब्र करोगे तो रास्ते खुद तुम्हारा रब बनाएगा। उसने कहा है वो सब्र करने वालों के साथ है। तो जब रब साथ है तो इससे ज्यादा खुशी की बात, हौसले की बात तुम्हारे लिए क्या हो सकती है? इतना यकीन दिल में बसा लो कि वो चारों तरफ से मौजे भेजेगा, तो फिर वो वाकई भेजेगा। तुम अल्लाह के सुपर्द किए हुए फैसलों को नहीं समझ सकते। वो जो कुन फयकून का मालिक है, वो हर चीज एक बेहतरीन वक्त पर अदा करता है। तुम सब्र करो ताकि तुम्हें तुम्हारी सब्र का अजर भी 2 गुना मिल सके। देखो, अल्लाह ने कभी ये नहीं कहा कि रास्ते आसान होंगे। हाँ, मुश्किलें आएंगी, हालात दुश्वार लगेंगे, रास्ते कठिन भी हो सकते हैं, मगर तुमने साबित कदम रहना है, हार नहीं माननी। दुख कमजोर ईमान की निशानी नहीं है। हो सकता है कि यह अल्लाह का इशारा हो, तुम्हें अपनी खोज में लगाने का, अल्लाह को तलाश करने का, अल्लाह के और करीब होने का। हो सकता है कि वो तुम्हें अपनी मोहब्बत की पहचान करवाना चाहता हो। अभी तो वो वक्त भी आना है जब अल्लाह ने तुम्हारे सब्र का सिला तुम्हारी मनपसंद चीज की सूरत में देना है। बस तुम अपने प्यारे अल्लाह पर यकीन रखो और दुआएं मांगते रहो, क्योंकि उसे उठे हुए हाथों की लाज रखना आता है। वो चाहता है कि हम ये सबक हासिल करें कि सब्र कभी भी रायगा नहीं चाहता, फिर वो हमारी आंखों को और दिल को कितना ही रायगा क्यों न लगे। तुम शिकवा करते हो कि तुम्हें तुम्हारी चाहत नहीं दी गई। वो तो 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है, तो वो कैसे तुम्हें खलत दे? उसकी चाहत है कि तुम उसकी चाहत पर राजी हो जाओ, ताकि वो तुम्हें फिर तुम्हारी इस चाहत से भी ज्यादा नवाज दे। एक दिन तुम अपनी दुआओं को जियोगे और फिर तुम कहोगे कि कितना मुश्किल समझता था मैं इसे पाना, कि कितना मुश्किल समझता था मैं इस सब को पाना, जिसको आज मैंने पा लिया है
پھر تم یہ سوچ کر شکر کرو گے کہ تم نے اللہ سے مانگنا نہیں چھوڑا۔ اگر چھوڑ دیتے تو کیا انجام ہوتا تمہارا؟ اگر چھوڑ دیتے تو کیا دیکھ پاتے یہ معجزہ؟ بے بس تم ہو، تمہارا رب نہیں۔ محتاج تم ہو، تمہارا رب نہیں۔ ناممکن تمہارے لیے ہے، تمہارے رب کے لیے نہیں۔ اگر ہار گئے ہو ہمت و حوصلہ تو گر جاؤ سجدے میں، فقط ایک رب کی محبت میں کہ وہ رب تمہیں اپنی محبت میں مبتلا کرنے کا سوچے ہوئے ہے۔ ایک پل بھی نہیں ہٹی اس عرش والے کی نگاہیں تم سے، تم کیوں سمجھ بیٹھے ہو وہ بھولا ہوا ہے تم کو۔ جس نے اپنے بندے کی دعا مچھلی کے پیٹ سے سنی، پھر وہ کیسے تمہاری دعا نہیں سنے گا؟ وہ فرماتا ہے یہ سختی بس کچھ وقت کی بات ہے، صبر کر لو، میں صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہوں۔ مت ہارو امید، یہ تو آزمائش ہے، فقط کچھ ہی لمحوں کی۔ آزمائش کے بعد سکون کا وعدہ بے وجہ تو نہیں۔ وہ کرتا نہیں مایوس اپنے بندوں کو، تم اپنا دل مطمئن رکھو، وہ تمہیں اپنی چاہت سے نوازنا چاہ رہا ہے۔ اللہ اس دل کو کبھی اپنے کن سے محروم نہیں رکھتا جو ٹوٹ کر بھی وقت تہجد اللہ کو منانا نہیں چھوڑتا۔ صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، وقت بدلے گا، حالات بدلیں گے، دعائیں قبول ہوں گی۔ جن آندھی طوفانوں سے لڑ کر تم پہنچے ہو یہاں، اس صبر بھری آزمائش کے بعد کچھ نہ ہو ایسا تو ممکن ہی نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لیے اپنے رب کو کافی کر لیا تھا، سو دیکھو کتنے بڑے لشکر کو اکیلے موسیٰ علیہ السلام کی دعا نے مات دے دی تھی۔ آپ بھی کافی کر لیں اپنے لیے اپنے رب کو، پھر دیکھیں ساری رکاوٹوں کو مات ہو جائے گی۔ لا حاصل تمہارے لیے ہے، اللہ کے لیے تو نہیں۔ تمہارے لبوں پہ یہ دعا اس کی رضا کی دلیل ہے۔ تمہارا مقدر دعاؤں کا پابند ہے، لیکن دعائیں مقدر کی پابند نہیں۔ ذرا سی دیر کی وجہ سے مانگنا مت چھوڑنا، کیونکہ صدائیں کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اور کیا دیکھا نہیں تم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا سے تمہارے رب نے کیسے آگ کو ٹھنڈا کر دیا۔ وہ فرماتا ہے یہ نا امیدی کے وسوسے تمہیں تباہ کر دیں گے، میں نے نہ تو تمہیں تنہا چھوڑا ہے اور نہ ہی میں تم سے بیزار ہوں۔ مشکل وقت میں آگے پیچھے کسی کی راہ مت دیکھیں، کوئی نہیں آنے والا، اللہ سے رجوع کریں، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے رحمت خداوندی شروع ہوتی ہے۔ ایک دن تم خود مسکراتے ہوئے کہو گے کہ اللہ نے میری دعا ایسے قبول کی ہے کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ تم کہو گے کہ اللہ نے معجزہ کر دیا جس کا میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا، اور دیکھنا یہ کہتے ہوئے تمہاری آنکھیں نم ہوں گی اور تمہارا دل جو اتنا سفر کرتے کرتے تھک چکا تھا اب وہ اطمینان میں ہوگا۔